2025 जिसका मुफरद अदद 9 बनता है। 9 नंबर जो कि जुर्रत, शुजात, दलेरी और ख़तून जन्नत बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलाम अलैहा से मंसूब है, और 9 नंबर जो कि सितारा मरीख से मंसूब है। अगर आप चाहते हैं कि 2025 में आप लोग अपने हर मुक़द्दर में, हर मकसद में, हर ख्वाहिश में, हर मेहनत में कामयाब हो जाएं, आपके अंदर जुर्रत, शुजात, दलेरी रहे, तो 9 नंबर की अंगूठी और रिंग बनवा के अपने पास पहनना, लॉकेट की सूरत में या रिंग की सूरत में पहनना, इस पूरे साल में आप लोगों की ज़िंदगी में रूहानी तौर के ऊपर बरकत रखेगा और आप लोगों को दलेरी, शुजात और आप लोगों को बहादुरी की तरफ जाके जो है अपने मकासद को हासिल करने में आप लोगों को इंशाल्लाह कामयाब करेगा। तफसीलात और मंगवाने के लिए आप लोग स्क्रीन के ऊपर नज़र आने वाले नंबर्स के ऊपर कॉन्टैक्ट। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। वीकली प्रोग्राम जो कि 17 फरवरी से लेके 23 फरवरी तक होगा। 17 से 23 फरवरी तक अगर देखा जाए तो ये हफ्ता इस एतबार से बहुत इंपॉर्टेंट भी है कि इसमें बहुत सारे मेजर प्लानिटरी पोजीशंस चेंज भी हो रहे हैं, डायरेक्ट भी हो रहे हैं, कंबस्ट पोजीशन से भी बाहर निकल रहे हैं, और इसके साथ साथ कुछ मेजरली प्लानिटरी एस्पेक्ट्स बनने जा रही हैं। और इसके अलावा स्पिरिचुअली तौर के ऊपर रूहानियत के अतबार से माह शबान का भी आखिरी हफ्ता होगा, और उसके बाद अगले हफ्ते में इंशाल्लाह नया इस्लामी चांद भी तुलू होगा, माह रमज़ान का, और ये ऑलमोस्ट इस साल का आखिरी हफ्ता, इस महीने का आखिरी हफ्ता भी होगा, क्योंकि अगले हफ्ते में जब हम लोग बात कर रहे होंगे 24 तारीख के बाद से, तो उसी वीक में हमारे पास रमज़ान शुरू होने के करीब होंगे, और बल्कि उसी वीक में शुरू भी हो चुका होगा, और इसके साथ साथ नया जो कैलेंडर है मार्च का वो भी शुरू हो जाएगा। तो इस एतबार से ये पूरा वीक जो है हर ज़ोडिक साइन के एतबार से बहुत इंपॉर्टेंट है। अब क्यों इंपॉर्टेंट है, कितना इंपॉर्टेंट है, उसमें कौन कौन सी चीज़ें आप लोगों के लिए एहतियात वाली हैं, कौन सी आप लोगों के लिए खुशी की खबर लेके आ सकती हैं, और कौन सी चीज़ें तब्दीली की ज़रूरत है, इसके ऊपर इंशाल्लाह आप लोगों के लिए ब्रीफली बात करते हैं। और आइए बढ़ते हैं ज़ोडिक साइंस के सिलसिले की जानिब। एरीज़ बुर्ज हमल। एरीज़ आप लोगों की ज़िंदगी में देखा जाए तो ये हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में थोड़ा सा इब्तदा में बेचैनी होगी आपकी तबीयत में, लेकिन जैसे जैसे ये दिन गुजरते चले जाएंगे ज़हनी तौर के ऊपर आपको कुशादगी, राहत, पॉजिटिविटी, स्पिरिचुअलिटी मिलना शुरू होगी। इसके साथ साथ ये वीक आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों को इब्तदा से ही थोड़ा फाइनेंशियली तौर के ऊपर प्लानिंग की ज़रूरत रहेगी, अखराजात बढ़ सकते हैं। इसके साथ साथ कुछ ऐसे लोग आपके साथ अटैच लाजमी होंगे जो कि आपको थोड़ा सा मायूसी की तरफ लेके जाएं, तनकीदी तौर के ऊपर आपकी ज़िंदगी में अमल रोल प्ले करते रहें। ऐसे लोगों को आप लोगों को थोड़ा सा परखना है और उनको हदबंदी की तरफ रखना है। सिर्फ ये चीज़ आप लोगों ने एहतियात करनी है, फाइनेंशियली तौर पर प्लानिंग्स करनी है, और हर गुजरते दिन के साथ जो आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो रहा है, बेहतरी आ रही है, पॉजिटिविटी आ रही है, आप लोगों ने उसको बेहतर तौर के ऊपर अवेल करना है। और इस हफ्ते में आप लोगों को कोशिश ये करना है कि अपने मिजाज में थोड़ा ठहराव रखें, जल्दबाजी की तरफ ना जाएं, चीज़ों को ठहराव के साथ लेके चलें, तो आप लोगों को इंशाल्लाह यकीनी तौर पे भरपूर फ़ायदा लाजमी मिलेगा। इस पूरे हफ्ते में मज़ीद रूहानी तौर पर रेमेडीज़ को अपने ज़िंदगी में शामिल करने के लिए उम्मीद आप लोगों ने, जैसे कि मैं आपको प्रोग्राम स्टार्टिंग से कर रहा हूँ 2025 से, कि आप लोगों ने इस साल का नक्श 9 नंबर का अपने पास बनवा के लाजमी तौर पे रखना है। वो रखा होगा, नहीं तो उसको लाजमी रखें ताकि आपको रूहानी तौर के ऊपर स्पिरिचुअलिटी मिल सके। इसके साथ साथ आप लोगों ने सदका जो इस पूरे हफ्ते में देना है वो आप लोगों का रहेगा फ्राइडे वाले दिन, हस्बे तौफीक किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का। टॉरस बुर्ज सौर। टॉरस आप लोगों की ज़िंदगी में देखा जाए तो ये हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में इस एतबार से बहुत पुरमसरत होगा कि आप लोग अपनी ज़िंदगी में वहम, वसवसे, खदशात, प्रॉब्लम, मसाइल जितनी भी चल रहे थे उसको सुलझाने के लिए चंद एक मुखलिस लोग आपके पास मौजूद होंगे जो कि आप लोगों को हेल्प आउट करते रहें, जो कि आप लोगों को किसी न किसी तौर के ऊपर गाइड करते रहें, आपको किसी भी तौर के ऊपर रिलीफ उनकी तरफ से मिलता रहे, चाहे वो लिटिगेशन का मसला हो, विरासत का हो, मुलाजमत का हो, मोहब्बत का हो, अज़दवाजी हो, औलाद का हो। हर काम के लिए हर शख्स आपकी ज़िंदगी में मौजूद होगा। सिर्फ ज़रूरत इस चीज़ की है कि आप लोग को अपने ख्वाहिशात को बयान करना है, दूसरों के ऊपर एतबार करना है, रिलाई करना है, तो मामलात ज़िंदगी आप लोगों के लिए खुशबख्त हो जाएंगे। इसके अलावा ये पूरा हफ्ता देखा जाए तो ये वीक आप लोगों की ज़िंदगी में रुके हुए काम पूरे होना शुरू होंगे। आप लोगों के नसीब यावरी करने का हफ्ता है। आप लोग अगर रूहानी तौर के ऊपर कोई सफ़र की ख्वाहिश रखते हैं तो इंशाल्लाह वो भी पूरी हो जाएगी। इस पूरे वीक में आप लोगों को सिर्फ दूसरों के ऊपर रिलाई करना सीखना है। आप लोग हर तरह के मसाइल परेशानी को ओवरकम कर लेंगे, और इस हफ्ते में अपना जो सदका देना है वो आप लोगों का रहेगा जुमेरात वाले दिन हस्बे तौफीक किसी भी जर्द रंग की चीज़ का। जमनाए बुर्ज जौज़ा। जमनाए आप लोगों के लिए पूरा हफ्ता देखा जाए तो ये पूरा वीक आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोग पिछले हफ्ते में जो थोड़ा सा अनस्टेबल रहे अपनी फीलिंग्स को लेके, दूसरों के साथ अपने रवैयों को लेके, दूसरों के साथ अपनी इमोशंस को लेके, इंशाल्लाह इस हफ्ते में आप लोगों के अंदर स्टेबिलिटी आना शुरू होगी, दूर अंदेशी आएगी, मसाइल, परेशानी, प्रॉब्लम सुलझना शुरू हो जाएंगे। और इसके साथ साथ ये हफ्ता
आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों को हासदीन को ज़ेर करना, हासदीन की हद बंदी करना, उनको रोकना, उनको पहचानना, इस एतबार से ये बहुत अच्छा रहेगा। और ये हफ्ते में आप लोगों की ज़िंदगी में खुद एतमादी का बढ़ावा है, पॉजिटिविटी है, ब्लेसिंग्स हैं। और आप लोग अपनी ज़िंदगी में अपने रोज़गार को, अपने काम को लेकर जो चीज़ों को तब्दील करना चाह रहे थे, उसके असबाब भी आप लोगों को मुहैया रहेंगे, जिस वजह से ज़हनी तौर के ऊपर आप लोगों को थोड़ा सा इंशाल्लाह पुरसकून कैफियत देखनी को मिलेगी और आप लोग फाइनेंशियली तौर के ऊपर थोड़ा सा आसूदगी की तरफ आना शुरू होंगे। मज़ीद इस हफ्ते को और ज़्यादा खूबसूरत बनाने के लिए आप लोग जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा मंगल वाले दिन हस्ब दफ़े किसी भी लाल रंग की चीज़ का। कैंसर पुरज सरदान कैंसरियंस आप लोगों की ज़िंदगी में देखें तो ये हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में अंडरस्टैंडिंग लेवल को डेवलप या बिल्डअप करने का हफ्ता है। आप लोगों को दूसरों के साथ मिल के काम करना चाहिए और दूसरों की तरफ से फेवर्स को हासिल करने के लिए इस हफ्ते में आप लोग कोशिश करें कि उनको उनकी वर्थ या वैल्यू अपनी लाइफ में लाजमी तौर के ऊपर बयां करें। इसके साथ साथ ये वीक आप लोगों की ज़िंदगी में फ़िज़िकली तौर के ऊपर हेल्थ में बेहतरी का हफ्ता है, बीमारियों से बाहर निकल आने का हफ्ता है, बदनज़री, हासदीन, रुकावटें, परेशानियों से तमाम तर मसाइल परेशानियों को ख़त्म करने का वीक है। तो इस वीक में आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल बिल्डअप होगा, आप लोग अपनी बात को बेहतर तौर के ऊपर बयां कर सकेंगे, बेहतर तौर के ऊपर समझा सकेंगे। और इसके साथ साथ इसी वीक में आप लोग अपनी ज़िंदगी में करियर, कारोबार को लेके जो फिक्रमंद थे या दूसरों की वजह से जो आप लोगों को प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ रही थी, वो भी इंशाल्लाह ख़त्म हो जाने से ज़हनी तौर के ऊपर पुरसकून हो जाएंगे। इस वीक में ओवरऑल अपने मामलात ज़िंदगी को मज़ीद खूबसूरत बनाने के लिए आप लोग जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा हफ्ते वाले दिन हस्ब दफ़े किसी भी ब्लैक कलर की चीज़ का। 2025 जिसका मुफरद अदद 9 बनता है, 9 नंबर जो कि जुर्रत, शुजात, दलेरी और ख़तून जन्नत बीबी फातिमा ज़हरा सलाम अलैहा से मंसूब है और 9 नंबर जो कि सितारा मरीख से मंसूब है। अगर आप चाहते हैं कि 2025 में आप लोग अपने हर मुक़द्दर में, हर मकसद में, हर ख्वाहिश में, हर मेहनत में कामयाब हो जाएं, आपके अंदर जुर्रत, शुजात, दलेरी रहे, तो 9 नंबर की अंगूठी और रिंग बनवा के अपने पास पहनना, लॉकेट की सूरत में या रिंग की सूरत में पहनना, इस पूरे साल में आप लोगों की ज़िंदगी में रूहानी तौर के ऊपर बरकत रखेगा और आप लोगों को दलेरी, शुजात और आप लोगों को बहादुरी की तरफ जाके जो है अपने मकासद को हासिल करने में आप लोगों को इंशाल्लाह कामयाब करेगा। तफसीलात और मंगवाने के लिए आप लोग स्क्रीन के ऊपर नजर आने वाले नंबर्स के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं। लियो पुरजस लियंस आप लोगों की ज़िंदगी में देखा जाए तो ये हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोग बहुत ज़्यादा रफ्तार में तेज़ चल रहे हैं। आप लोग अपने काम में, मेयार में, ख्वाहिशात में, प्रैक्टिकलिटीज़ में, बिज़नेस में, मुलाजमत में, दूसरों के साथ अपने रवाबत को लेकर चलने में थोड़ा सा अपनी रफ्तार को बैलेंस करना है, वरना दूसरे लोगों को आप पीछे छोड़ देंगे और बाद में आप लोगों को इस चीज़ का एहसास होगा कि जिन लोगों से आपने फ़ायदे उठाने थे, जिनसे आपने ब्लेसिंग्स लेनी थी, जिनसे दुआएं लेनी थी, जिनसे मुशावरत करनी थी, आप लोग उनको कहीं पीछे छोड़ आए हैं। तो इस चीज़ को आप लोगों को थोड़ा सा बैलेंस आउट करने की ज़रूरत है। सेकेंडली, अपने अंदर हाकमियत पसंदी को थोड़ा सा आप लोग कम ज़रूर करें। इस हफ्ते में अगर आप चाहते हैं कि आपके हर तरह के कामों में आसानी रहे, बेहतरी रहे, पॉजिटिविटी रहे, खुशबख्ती रहे, दूसरों से फ़ायदा मिलता रहे और आप लोग मिल के दूसरों के साथ काम कर सकें, चाहे वो मुलाजमती हो, आपकी फैमिली लाइफ से हो, आपके रिश्तों से रिलेटेड हो, आप लोगों के किसी भी बिज़नेस ओरिएंटेड से हो, तो आप लोगों को दूसरों के रफ्तार के मुताबिक या उनके मिजाज या मेंटल फ्रिक्वेंसी के मुताबिक चीज़ों को लेकर चलना बहुत इंपॉर्टेंट है। सिर्फ इसी चीज़ के ऊपर अगर आप फोकस्ड करने और इसी चीज़ को अपनी ज़िंदगी में प्रायोरिटी दें, अहमियत दें, तो आप लोग बहुत सारे मसाइल को बहुत अच्छे अंदाज में इंशाल्लाह कंट्रोल कर लेंगे। और इसी हफ्ते में इसी चीज़ को बैलेंस आउट करने के लिए आप लोग जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर हस्ब दफ़ी गंदम या बाजरा। विर्गो पुरजसमला वर्गन्स आप लोगों की ज़िंदगी में ये वीक देखें तो ये वीक आप लोगों की ज़िंदगी में अपने इमोशनली तौर के ऊपर, जज्बाती तौर के ऊपर जो रिश्ते हैं उनको संभाले रखने का हफ्ता है। अगर आप लोग उनको संभाल लेते हैं, मसाइल परेशानियों को कंट्रोल कर लेते हैं, तो इंशाल्लाह यकीनी तौर के ऊपर आप लोगों को फ़ायदा, ब्लेसिंग्स मिलेंगी। इसके साथ साथ ये वीक आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों को दूसरों के साथ अपनी चीज़ों को शेयर ज़रूर करते रहना चाहिए, क्योंकि आपकी ज़िंदगी में बेशुमार ऐसे लोग हैं जो कि आप लोगों को फ़ायदा पहुँचाना चाह रहे हैं, बेशुमार ऐसे अफराद हैं जो कि आप लोगों के साथ अपने मरासम को खूबसूरत बनाना चाहते हैं। सिर्फ आप लोगों को उनके ऊपर थोड़ा सा रिलाई करना है, अपनी चीज़ों को शेयर करना है। यह हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में इजहार मोहब्बत के अतबार से, मोहब्बत में दरपेश गलत फहमियाँ, प्रॉब्लम्स, हसासियत को, मिसअंडरस्टैंडिंग्स को दूर करने के अतबार से बहुत खूबसूरत हफ्ता है। और इसी हफ्ते में अपनी चीज़ों में मज़ीद खूबसूरती पैदा करने के लिए आप लोग जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा जुमे वाले दिन हस्ब दफ़ी किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का। लिब्रंस बुर्जमेज़ान लिब्रा आप लोगों की ज़िंदगी में देखा जाए तो ये वीक आप लोगों को अपने वक्त को थोड़ा सा मैनेज करने की ज़रूरत है। आप लोग चीज़ों को अगर मैनेज कर लेते हैं एक प्रायोरिटी बेस की सूरत में और इसके साथ साथ अपने टाइम टेबल को एक मैनेज कर लेते हैं, तो आप लोग बहुत सारी इस तरह की चीज़ें जो कि बिखर रही हैं, उलझ रही हैं, इल्तिवा में जा रही हैं, उनसे आप लोग बहुत अच्छे अंदाज में चीज़ों को संभाल लेंगे।
اس کے ساتھ ساتھ اسی ہفتے میں دیکھا جائے تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں بہت سارے خدشات، وہم، وسوسے جو کہ پہلے کہیں آپ کے ذہن میں چل رہے تھے، آپ لوگ نہ صرف ان کو کنٹرول کر لیں گے بلکہ آپ لوگ دوسروں کے ساتھ مل کے کام کرنے کی کیپیبلٹی کو انکریز کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ دوسرے افراد آپ کے ساتھ کسی نہ کسی طور کے اوپر اٹیچ رہنے کی کوشش کریں گے اور یہ بنیاد رکھے گا آپ کی طبیعت میں ملنساری کا جذبہ، آپ کی طبیعت میں مروت اور محبت کا جذبہ، اس کا اظہار جو آپ لوگ ٹائملی کر رہے ہیں وہ سب سے امپورٹنٹلی چیز ہے کہ جس سے آپ کی عزت وقت میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اس پورے ہفتے میں مزید اسی چیز کو خوبصورتی کے ساتھ نکھارنے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب طبیعت کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ اسکارپینز پروجیکٹر، اسکارپینز آپ لوگوں کی زندگی میں یہ پورا ہفتہ دیکھیں تو یہ پورا ہفتہ آپ لوگ کو اپنی زندگی میں تھوڑا سا ایکسٹرا اسٹرگل یا محنت کرنی پڑے گی، کچھ چیزوں کو تبدیل کرنا پڑے گا، کچھ اپنے سوچ کے نظریات کو بدلنا پڑے گا، کچھ امور زندگی کو تبدیل کرنا پڑے گا۔ اگر آپ یہ چیز کر لیتے ہیں تو تب آپ لوگوں کی زندگی میں چیزیں نسبتاً زیادہ خوبصورت، زیادہ نکھری ہوئی ملیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ اسی ہفتے میں آپ لوگوں کو اپنی زندگی میں دوسروں کے اوپر رلائی کرنا سیکھنا ہے، دوسروں کے ساتھ اپنی چیزوں کو بیان کرنا سیکھنا ہے۔ آپ کو اپنے خول سے باہر نکلنا ہے اور دوسروں کے ساتھ اپنی چیزوں کو بیان کرنا، شیئر کرنا، اظہار کرنا انشاءاللہ زندگی میں جو پرابلمز ہیں، خدشات ہیں، ایموشنلی طور کے اوپر انسٹیبلٹی ہے، اس کو بہت اچھے انداز میں اوورکم کر دے گا۔ آپ کا کانفیڈنس لیول بلڈ اپ ہوگا اور آپ لوگ اپنی زندگی میں فائنینشلی طور کے اوپر جس مشکل یا پریشانی سے گزر رہے تھے، آپ کی ایکسٹرا اسٹرگل، ایکسٹرا انپٹ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا آؤٹ آف دا باکس جا کے چیزوں کو سوچنا، کرنا آپ لوگوں کی زندگی میں رکاوٹیں، پریشانیوں کو بہت اچھے انداز میں کنٹرول کرے گا۔ اسی چیز کو انہینس کرنے کے لیے، کانفیڈنس لیول کو بلڈ اپ کرنے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ہفتے والے دن حسب طبیعت کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا۔ 2025 جس کا مفرد عدد 9 بنتا ہے، 9 نمبر جو کہ جرت، شجاعت، دلیری اور خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ سے منسوب ہے، اور 9 نمبر جو کہ ستارہ مریخ سے منسوب ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ 2025 میں آپ لوگ اپنے ہر مقدر میں، ہر مقصد میں، ہر خواہش میں، ہر محنت میں کامیاب ہو جائیں، آپ کے اندر جرت، شجاعت، دلیری رہے، تو 9 نمبر کی انگوٹھی اور رنگ بنوا کے اپنے پاس پہننا، لاکٹ کی صورت میں یا رنگ کی صورت میں پہننا، اس پورے سال میں آپ لوگوں کی زندگی میں روحانی طور کے اوپر برکت رکھے گا اور آپ لوگوں کو دلیری، شجاعت اور آپ لوگوں کو بہادری کی طرف جا کے جو ہے اپنے مقاصد کو حاصل کرنے میں آپ لوگوں کو انشاءاللہ کامیاب کرے گا۔ تفصیلات اور منگوانے کے لیے آپ لوگ اسکرین کے اوپر نظر آنے والے نمبرز کے اوپر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ سیجیٹیریس برج، سیجیٹیرینز آپ لوگوں کی زندگی میں دیکھیں تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں تھوڑا سا اپنے فائنینسز کو کنٹرول کرنا، مینج کرنا بہت اشد ضروری ہے، کیونکہ اس ہفتے میں ان ایکسپیکٹڈلی طور کے اوپر آپ لوگوں کو تھوڑا سا ایکسپینسز دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ ان ایکسپیکٹڈلی طور کے اوپر تھوڑا سا لوگوں کے بدلتے رویے آپ لوگوں کو پرابلمٹک کر سکتے ہیں اور لوگوں کے بدلتے رویے آپ لوگوں کے کاموں میں تاخیر کا سبب ہو سکتے ہیں۔ اسی اعتبار سے آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنے ایکسپینسز کو پلان آؤٹ کرنا، اپنے فیصلوں کے اوپر زیادہ انحصار کرنا، سوشلی طور کے اوپر لنکس کو لے کے ضرور چلیں لیکن بہت زیادہ چیزوں کو رلائی مت کریں دوسروں کے اوپر۔ اس ہفتے میں آپ لوگ جتنا زیادہ سیلف سینٹرڈ ہوں گے، جتنا زیادہ آپ لوگ خود کے اوپر انحصار کر رہے ہوں گے، ہر معاملے میں، چاہے وہ گھر ہو، کام ہو، ملازمت ہو، صحت ہو، سوشلی طور کے اوپر لنکس ہوں، آپ کی تعلیم ہو، آپ کے انویسٹمنٹس ہوں، ٹریڈ ہو، ہر طرح کے معاملات میں آپ کی اپنی سوچ، آپ کے اپنے الفاظ، آپ کا اپنا نظریہ زندگی میں آپ لوگوں کے لیے زیادہ پریفریبل اور زیادہ فیوریبل ہے۔ اور آپ لوگوں کے جو ایکسپینسز ہیں، آپ لوگوں کی جو دوسروں سے مایوسیاں ہیں، اس کو اوورکم کیسے کرنا ہے، اس کو اوورکم کرنے کے لیے آپ لوگ روحانی برکت کے طور کے اوپر ایک صدقہ دیں گے اور وہ آپ لوگوں کا رہے گا سوموار والے دن حسب طبیعت کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا۔ کیپریکان برج جدی، کیپریکانز آپ لوگوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگ دوسروں کے بارے میں جو چیزیں چھوڑ رہے ہیں، سیکریفائز کر رہے ہیں، دوسروں کے احساس کر رہے ہیں، اس کا ان ریٹرن ملنے کا ہفتہ ہے۔ ایون ماضی میں بھی آپ لوگوں نے جو چیزیں کی ہیں اس کا ان ریٹرن ملنے کا ویک ہے، اور اس ہفتے میں آپ لوگوں کو اپنی بہت ساری کمیاں، کوتاہیاں، غلطیوں کا احساس ہوگا اور اس کو آپ لوگ تبدیل کرنے کی طرف آئیں گے۔ تو اس اعتبار سے یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں ایک ریفائننگ پروسیس کی طرف لے کے جائے گا، آپ کے سوچ میں بہت ساری نئی چیزوں کو اجاگر کرے گا، آپ لوگوں کی زندگی میں وہ تجربات کروائے گا جو کہ اب سے پہلے شاید آپ کو نہیں ہوئے، اور یہ تمام تر پروڈکٹیو ایکسپیرینسز ہوں گے۔ آپ لوگوں کی زندگی میں ایک نئے زاویے کی طرف لے کے جائے گا، آپ لوگوں کے سوچنے سمجھنے کا معیار تبدیل ہوگا، آپ لوگوں کی سوچ میں پازیٹیوٹی، میچورٹی اور وسعت آتی ہوئی نظر آتی ہے، اور یہ آپ کی پرسنالٹی کے لیے اگلے آنے والے دنوں میں انشاءاللہ بہت خوبصورت ہوگا۔ لیکن اس ہفتے میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنے فزیکلی طور کے اوپر جو ہیلتھ ہے اس کے بارے میں کانشیس اور زیادہ رہنا ہے، اور کسی اچھے مالج، 2-3 ڈفرینٹ مالج کے ساتھ اس چیز کو شیئر ضرور کرتے رہیں تاکہ آپ لوگوں کی ہیلتھ سے جڑی ہوئی چیزیں بھی بہتر رہیں۔ اس پورے ہفتے میں اوورآل اپنے معاملات زندگی کو خوبصورت بنانے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ ایکویریس برج، ایکویرینز آپ لوگوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو یہ ہفتہ
آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کو کوشش یہ کرنا ہے کہ آپ لوگوں کو تھوڑا سا ایسے لوگ جو کہ منفی سوچ رکھنے ہیں، جو کہ آپ لوگوں کو ڈی موٹیویٹ کر رہے ہیں، جو کہ آپ لوگوں کو تنقیدی طور کے اوپر چیزوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، ان سے تھوڑا سا ڈی ٹیچ ہونے کی کوشش کریں. ایسے لوگوں کو تھوڑا سا حد بندی کی طرف رکھیں. آپ لوگ اپنے زندگی میں کچھ لوگوں کو مخصوص کر لیں، کچھ لوگوں کو فکسڈ کر لیں، کچھ لوگوں کو کیٹیگرائز کر لیں اور صرف مخصوص لوگوں کے ساتھ ہی اپنی چیزوں کو لے کے چلیں گے تو آپ لوگوں کے لیے معاملات زندگی اس پورے ہفتے میں بہت اچھے رہیں گے. اگر آپ لوگوں نے لوگوں کو چھوڑا نہیں، تبدیل نہیں کیا، ان کو لمٹائز نہیں کیا، تو آپ لوگ اس ویک میں تھوڑا سا منفی سوچ کے گرد گھومتے رہیں گے. آپ لوگ اپنے موٹیویشن کو بلڈ اپ کریں گے اور پھر کسی نہ کسی طور پہ چیزیں ڈرین آؤٹ ہو جائیں گی. تو اس اعتبار سے کوشش کریں کہ اپنی چیزوں کو محدود کریں، اپنے افراد کو محدود کریں، سوشل لنکس کو سوچیں، اپنے ایموشنز کو، اپنے خواہشات کو تھوڑا سا لمٹائز کریں گے تو محدود رہنا آپ لوگوں کو ہر طرح کے مقاصد کا حصول دلائے گا. آپ لوگوں کو ذہنی طور کے اوپر سٹریس کی طرف نہیں جانے دے گا اور آپ لوگ خود اعتمادی کی طرف رہیں گے، پازیٹیوٹی کی طرف رہیں گے، بحالی کی طرف رہیں گے. اسی اعتبار سے یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں اس اعتبار سے بھی بہت امپورٹنٹ ہے کہ اس ہفتے کی شروعات سے پہلے آپ لوگ کو ایک اسپیسیفک شخص اپنی زندگی میں فکس آؤٹ کریں اور اپنے ہر طرح کے مسائل یا پریشانی کا اس سے سلوشن ضرور لیں، ایٹ لیسٹ شیئر ضرور کریں. اور اسی چیز کو بہتر کرنے کے لیے آپ لوگ روحانی برکت کے طور کے اوپر جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا. پائسز برجہود. پائسز آپ لوگوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں بہت سارے انجانے ڈر خوف کو ختم کرنے کا ہفتہ ہوگا. آپ لوگ اپنی زندگی میں کچھ غلط فہمیوں کو بہت اچھے انداز میں سمیٹ لیں گے. بہت ساری اپنی زندگی میں کچھ منفی لوگوں کے جو چہرے ہیں ان کو پہچان لیں گے، جس وجہ سے اس ہفتے میں آپ لوگ اپنی زندگی میں خود اعتمادی کو بلڈ اپ کریں گے. کچھ نئے تجربات کی طرف جائیں گے، کچھ نئے افراد آپ کی زندگی میں شامل ہوں گے اور اس کے ساتھ ساتھ اسی ہفتے میں آپ لوگ اپنی زندگی میں کسی نہ کسی طور کے اوپر کچھ نئی چیزوں کی بنیاد رکھنے کی طرف بھی آ سکتے ہیں. اور نئی چیزوں کی جو بنیاد رکھنا ہے اس میں اپنے ماضی کے تجربات کو لازمی طور پہ سامنے رکھیے. اس کے ساتھ اس ویک میں آپ لوگ اپنی زندگی میں تھوڑا سا ویکینڈ کے اوپر جا کے اپنی ہیلتھ کے بارے میں کانشیس ضرور رہیں. اسپیشلی اگر آپ ٹریول کر رہے ہیں دوران سفر بھی آپ لوگ اپنے مینٹل ہیلتھ کے اوپر لازمی طور پہ فوکس رکھیں اور دوسروں کی رائے کو قطعی طور کے اوپر اپنے اوپر حاوی مت ہونے دیں. اور اسی چیز کو بیلنس آؤٹ رکھنے کے لیے آپ لوگ روحانی برکت کے طور کے اوپر جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا جمعرات والے دن حسب توفیق کسی بھی زرد رنگ کی چیز کا. ویکلی پروگرام سے امید ہے کہ آپ لوگوں نے اپنے پورے ہفتے کو بہت اچھے انداز میں پلان آؤٹ کیا ہوگا. مزید کسی بھی رہنمائی کے لیے، پرسنلی طور کے اوپر کنسلٹنسی کے لیے آپ لوگ جو کمنٹ میں میسیجز میں پوچھتے ہیں کہ آپ لوگ کس طرح پرسنلی طور کے اوپر کنسلٹنسی لے سکتے ہیں، اس کے لیے اسکرین کے اوپر نظر آنے والے موبائل نمبرز کے اوپر واٹس ایپ کے تھرو کانٹیکٹ کر کے یا ٹیکسٹ میسیجز کر کے آپ لوگ اپوائنٹمنٹ لے سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیں. انشاءاللہ بشرط زندگی آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. 2025 جس کا مفرد عدد 9 بنتا ہے، 9 نمبر جو کہ جرت، شجاعت، دلیری اور خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ سے منسوب ہے، اور 9 نمبر جو کہ ستارہ مریخ سے منسوب ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ 2025 میں آپ لوگ اپنے ہر مقدر میں، ہر مقصد میں، ہر خواہش میں، ہر محنت میں کامیاب ہو جائیں، آپ کے اندر جرت، شجاعت، دلیری رہے، تو 9 نمبر کی انگوٹھی اور رنگ بنوا کے اپنے پاس پہننا، لاکٹ کی صورت میں یا رنگ کی صورت میں پہننا، اس پورے سال میں آپ لوگوں کی زندگی میں روحانی طور کے اوپر برکت رکھے گا اور آپ لوگوں کو دلیری، شجاعت اور آپ لوگوں کو بہادری کی طرف جا کے جو ہے اپنے مقاصد کو حاصل کرنے میں آپ لوگوں کو انشاءاللہ کامیاب کرے گا. تفصیلات اور منگوانے کے لیے آپ لوگ اسکرین کے اوپر نظر آنے والے نمبرز کے اوپر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں.